बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कैपिटल वन टीवी। मैं हूं आलिया कैसर। हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहेंगे। हमारे डिजिटल मीडिया से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर इंतखाबात 2021 का अहवाल आप तक लेकर आते हैं। इससे पहले कि बाकायदा तौर पर आज के प्रोग्राम के मौजू की जानिब बढ़ूँ, मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगी कि चूँकि आपकी फीडबैक हमें इंटरनेशनली भी रिसीव हो रही है, बहुत से सवाल और जवाब भी हम तक आते हैं और उसके साथ साथ हमारे देखने वाले मुख्तलिफ हलकों के हवाले से अपनी राय से आगाह भी करते हैं और ये भी बताते हैं कि वो मज़ीद क्या जानना चाहते हैं और उसी पर मबनी फिर हम अपने प्रोग्राम्स को तरतीब भी देते हैं। तो ये सिलसिला ज़रूर जारी रखिए और चैनल को ख़ुद भी सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों तक भी पहुंचाइए ताकि हमारी टीम की भी हौसला अफजाई होती रहे और हम नई वीडियो पर आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, जो आप जानना चाहते हैं, उसके मुताबिक मालूमात भी लाते रहें। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौराए आज़ाद जम्मू कश्मीर। वैसे तो मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो लीडरान हैं, सरबराहान हैं, वर्कर्स हैं, वो आज़ाद जम्मू कश्मीर का ज़ाहिर है कि इस वक्त में दौरा कर रहे हैं। इलेक्शन बिल्कुल सर पर हैं। 25 जुलाई इंतखाबात की तारीख़ है और इस हवाले से इंतखाबी कैंपेन जो है वो ज़ोर अफजू है। लेकिन वो मखसूस हलके कि जिनमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान विज़िट करने वाले हैं, उनके दौरे की क्या वजह है, उन हलकों की सूरत हाल पर थोड़ा सी एक निगाह करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। आपको ये भी बताएंगे कि वहाँ के जो वोटर्स हैं रजिस्टर्ड, वो कितने हैं, ख़वातीन या मर्द हज़रात, उसके साथ साथ कौन किसके मद्दे मुकाबिल है और वज़ीर-ए-आज़म ने चूँकि अपना दौरा जो है पहले वो मुअत्तल हुआ या मनसूख हुआ या उसमें तब्दीली हुई और फिर नई तारीख़ों का ऐलान किया गया और जब नई तारीख़ों का ऐलान किया गया तो फिर उसमें नवंबर को भी शामिल किया गया, उसकी क्या वजूहात रहीं, उस पर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा 17 जुलाई से शुरू होगा। 17 जुलाई को सबसे पहले वज़ीर-ए-आज़म बाग का रुख करेंगे। बाग के मुख्तलिफ हलके, 3 जो बाग के अपने हलके हैं और फिर हवेली फावुड कोहटा का तज़किरा करते चलें जो कि इसमें शामिल है डिस्ट्रिक्ट का, उसको शामिल करते हुए बाग की तफसील जो है वो हमने आप तक पहुँचाई थी, वहाँ की सूरत हाल से भी आगाह किया था। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के तनाजुर में इसकी अहमियत थोड़ी सी बढ़ जाती है। एक तो ये कि यहाँ के अगर हम, चूँकि ये शर्की बाग है और LA 16 बनता है, बहुत ही करीब का हलका है, तनवीर इलियास की बात करते चलें उनके हलके के, वैसे तो वज़ीर-ए-आज़म एक मखसूस एरिया में जो है वो जाएंगे और वहाँ पर ख़िताब करेंगे। दौरे उनके गिरदोनवाह में भी मुतवक्के हैं, लेकिन जलसा उनका यहाँ पर होगा और बाग के दीगर इलाकों से लोग जो हैं वो यहाँ का रुख करेंगे। ऑब्वियसली एक बड़ी गैदरिंग यहाँ पर एक्सपेक्टेड है वज़ीर-ए-आज़म के इस दौरे के नतीजे में और उसके साथ साथ चूँकि ये डिग्री ग्राउंड में जलसा होगा, यही वजह है कि वहाँ पर तैयारियाँ भी कहा जा रहा है कि बड़ी ज़ोरों शोर से जारी हैं और गिरदोनवाह के हलके के लोग भी उस दिन के हवाले से अपने आप को तैयार कर रहे हैं। मखसूस तौर पर ये LA 16 है और यहाँ की जो कुल तादाद है रजिस्टर्ड वोटर्स की वो 87,809 है, जिनमें कुल मर्द वोटर्स जो हैं वो 47,494 और इसी तरीके से अगर हम ख़वातीन की बात करते चलें तो वो 40,315 यहाँ पर ख़वातीन हैं जो कि रजिस्टर्ड वोटर्स हैं जो अपना वोट कास्ट कर सकती हैं। यहाँ पर जो मुकाबला मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो उम्मीदवारान यहाँ पर मौजूद हैं, PTI का तज़किरा हम बाद में करेंगे। पीपल्स पार्टी का आपको बताते चलें सरदार कमर ज़मान हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से जावेद फैसल अब्बासी हैं, JI से जमात इस्लामी से सरदार साजिद चुग़ताई हैं, JUI से मौलाना इरशादुल हक हैं और इसी तरीके से मोहम्मद सदाम हाफिज़ हैं TLP के। PTI का तज़किरा करते चलें तो यहाँ से सरदार मीर अकबर जो हैं वो यहाँ से जो हैं वो उम्मीदवार हैं PTI के। ये भी आपको बताते चलें कि ये मुस्लिम लीग नून के मिनिस्टर भी रहे, उनका टिकट भी हासिल किया, जिसके बाद इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट हासिल करने में भी कामयाब हुए। तो वज़ीर-ए-आज़म का इस मखसूस हलके का दौरा इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि माज़ी की हुकूमत के एक मिनिस्टर को PTI में शामिल करने के बाद उनकी एक सपोर्ट, हलके के सारे लोगों को वहाँ पर जमा किया जाना। हाल ही में तनवीर इलियास का तज़किरा करते चलें तो चूँकि उनको भी बड़ा मजबूत कैंडिडेट माना जा रहा था और अभी भी अगर हम बात करते चलें तो कुछ मखसूस चीज़ों को साइड पर रखते हुए उनकी पोजीशन को मजबूत देखा जा रहा है। लेकिन एक मखसूस एरिया में जलसा करते हुए शायद उसकी एक वजह यह भी है कि वज़ीर-ए-आज़म की अपनी एक एक्सटेंडेड जो सपोर्ट है वो वहाँ तक पहुँचेगी। अगली तारीख़ का तज़किरा करते चलिए, यानी 18 तारीख़ को वज़ीर-ए-आज़म का जो दौरा है वो होगा। पहले जो वज़ीर-ए-आज़म के दौरे की तारीख़ का ऐलान किया गया था वो सिर्फ़ मीरपुर, बाग और मुज़फ़्फ़राबाद का था। अब इसमें भिंबर को शामिल किया गया है। पहले मीरपुर से आपको आगाह करते चलेंगे मीरपुर में वज़ीर-ए-आज़म कहाँ पर अपना जो है वो दौरा करेंगे, ये आपको बताते चलें कि ये LA 3 है, मीरपुर शहर, जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो दौरा करेंगे, अपना जलसा करेंगे। यहाँ पर ये जो सदर हैं PTI के सूबाई सदर हैं बैरिस्टर सुल्तान महमूद, उनका हलका है और वो वज़ीर-ए-आज़म के उम्मीदवार भी हैं। यहाँ के कुल जो रजिस्टर्ड वोटर की तादाद है वो 85,000
864 ہے, جس میں کل مرد ووٹرز 45,000 سے زائد ہیں، یعنی 45,404 تقریباً ووٹرز بتائے جاتے ہیں اگر ہم اعداد و شمار کی بات کرتے چلیں، جو کہ الیکشن کمیشن سے بھی موصول ہوا اور پھر گلوبل الیکشن آبزرورز نیٹ ورک کی جو ٹیم کام کر رہی ہے ان کی جانب سے موصول شدہ اعداد و شمار کے مطابق یہاں پر جو خواتین کی رجسٹرڈ خواتین کی جو ووٹرز کی تعداد ہے وہ 40,460 کے قریب بتائی جا رہی ہے۔ پی ایم ایل این کے جو ہیں وہ چودھری سعید اور پھر پی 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 کے چودھری اشرف، یہاں پر ان دونوں کے بیچ بھی ووٹ کو خاصا تقسیم ہوتا ہوا دیکھا جا رہا ہے۔ مسلم کانفرنس کے شہزادہ اقبال یہاں سے میدان میں ہوں گے۔ تو یہ میرپور شہر ہے جہاں پر وزیر اعظم 18 تاریخ کو اپنا جو ہے وہ جلسہ کریں گے، اور صرف 18 تاریخ کو وہ میرپور میں ہی نہیں بلکہ بھمبر میں بھی اپنا جلسہ کرنے والے ہیں، یعنی وہاں کے لوگوں سے بھی خطاب کریں گے۔ وہاں پر بھی وزیر اعظم کی موجودگی کے حوالے سے بڑی زور و شور سے تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اگین یہاں کا تذکرہ کرتے چلیں تو یہ بھمبر شہر میں جو ہے وہ جو وزیر اعظم کا جلسہ ہوگا، یہاں پر جو ایک بڑا اہم مقابلہ سمجھا جا رہا ہے پی ایم ایل این کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو چودھری طارق فاروق ہیں جو کہ سینئر منسٹر بھی رہے پی ایم ایل این کے دور میں، اور اسی طریقے سے پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ چودھری انوار الحق ہیں جو کہ ایکس اسپیکر بھی ہیں۔ دونوں کے ہی سیاسی کریئر کی بات کرتے چلیں تو چودھری طارق فاروق صاحب بھی سیزن پولیٹیشین ہے، اور اسی طریقے سے سیاسی تجربہ جو ہے وہ چودھری انوار الحق کے پاس بھی ہے۔ تو یہاں پر بھی وزیر اعظم کا جو دورہ ہے اس کو خاصی اہمیت حاصل ہے، اور یہاں پر اگر بات کرتے چلیں تو یہاں کی جو کل تعداد ہے رجسٹرڈ ووٹرز کی وہ 1,12,022 ہے۔ کل مرد ووٹرز جو ہیں وہ قریباً 59,000 سے زائد ہیں، اور اسی طریقے سے جو کل خواتین ہیں جو رجسٹرڈ ووٹرز ہیں وہ 52,000 سے زائد ہیں۔ تھوڑا سا فرق ہے میل اور فیمیل ووٹرز کی تعداد کا اگر تذکرہ کرتے چلیں اس میں، لیکن جیسا کہ ہم نے اپنے پروگرامز کے ذریعے سے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ اس کے اوپر بھی گلوبل الیکشن آبزرورز نیٹ ورک کی ٹیم کام کر رہی ہے کہ ڈیٹا کا فرق ہے یا پھر خواتین کے رجسٹرڈ ہونے میں، یعنی جو ووٹرز خواتین ہیں ان کے زیادہ تعداد کی رجسٹر نہ ہونے کے پیچھے کوئی اور محرکات بھی ہیں۔ بہرحال جی بات ہم کر رہے ہیں وزیر اعظم کے دورے کے حوالے سے۔ یقیناً یہ جو دورہ ہے اس کے ذریعے سے وزیر اعظم نہ صرف اپنی جو سیاسی جماعت ہے یا امیدواران ہیں ان کو تو مضبوط کریں گے لیکن وزیر اعظم کی جانب نگاہ رکھی ہوئی ہے کہ وہ اس دورے سے کیا حاصل کریں گے۔ ایک طرف تو وقت ایسا ہے کہ الیکشن کمشنر کی جانب سے بڑے اہم اقدامات لیے جا رہے ہیں، اور الیکشن کمیشن نے بڑے ضابطہ اخلاق جو ہیں وہ واضح کر رکھے ہیں، اور اس میں یہ بھی واضح کیا ہے کہ اس طرح کی کیمپین جس میں اعلانات کیے جائیں، جس میں کسی بھی قسم کی لالچ دی جائے وہ درست نہیں ہوگی۔ تو وزیر اعظم عمران خان چاہے ایک چیئرمین کی حیثیت سے پی ٹی آئی کے وہاں پر شرکت کریں گے، لیکن ظاہر اعلانات جو ہیں ان کی جانب لوگوں کی بڑی اہم نگاہ رکھی ہوئی ہے۔ آخری جو ان کا دورہ رہے گا یا ان کا جلسہ رہے گا 19 تاریخ کو وہ ہوگا مظفر آباد شہر میں، اور مظفر آباد شہر کا تذکرہ کرتے چلیں تو یہاں پر کل رجسٹرڈ جو ووٹرز ہیں ان کی تعداد 63,363 ہے۔ کل خواتین یہاں پر 30,000 سے زائد ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہے، اور اسی طریقے سے مرد ووٹرز جو ہیں وہ 33,000 سے زائد ہیں جو کہ یہاں پر رجسٹرڈ ہیں۔ جو لوگ جو امیدواران یہاں پر میدان میں اتر رہے ہیں ان کا بھی تذکرہ کریں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے مبارک حیدر ہیں جو کہ یہاں پر سامنے آئیں گے۔ پی ٹی آئی کے خواجہ فاروق ہیں، خاصے اہم جو ہے سیزن پولیٹیشین ہیں، سینئر پولیٹیشین یا سیاستدانوں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ سیاسی کریئر کے حوالے سے دیکھا جائے تو ان کا خاصا تجربہ ہے۔ 2016 کا تذکرہ کرتے چلیں تو 12,000 انہوں نے ووٹ لیے تھے جبکہ گورنمنٹ ان کی نہیں تھی۔ افتخار گیلانی جو کہ اس وقت میں وزیر بھی رہے اور 20,000 انہوں نے ووٹ حاصل کیے، پی ایم ایل این کے منسٹر تھے۔ مسلم کانفرنس سے سجاد انور عباسی ہیں، اور اسی طریقے سے انڈیپینڈنٹ جو یہاں سے ایک کینڈیڈیٹ ہیں مختار عباسی وہ بھی ہیں، اور جماعت اسلامی کے نذیر حسین شاہ یہاں سے میدان میں اترے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ان مخصوص حلقوں سے جن میں وزیر اعظم عمران خان کا دورہ متوقع ہے میدان میں اتریں گے۔ پی ٹی آئی کی پوزیشن کو مضبوط کرنے میں وزیر اعظم کی اس دورے کو بڑی اہمیت کا حامل سمجھا جا رہا ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ جبکہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کئی طرح کی پابندیاں عائد کی گئی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کئی طرح کے لیٹرز بھی وزیر اعظم کو لکھے جا چکے ہیں ان کے اپنے وزراء کی آزاد جموں کشمیر میں الیکشن کے حوالے سے موجودگی کے باوجود، تو کیا وزیر اعظم احتیاط کے ساتھ وہاں جا کر کچھ اعلانات کریں گے؟ اعلانات نہیں کریں گے تو کس طریقے سے وہ وہاں کے ووٹرز کو اور وہاں کے جو لوگ ہیں جو سپورٹ ان کو چاہیے اس کو اپنی جانب کرنے میں کامیاب ہوں گے، یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور محرکات رہیں گے؟ یہ جیسے ہی وزیر اعظم کا دورہ شروع ہوگا لمحہ بلمحہ اس سے بھی ہم آپ کو آگاہی دیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی آپ کو بتانا تھا ان تمام حلقوں کی صورتحال جس میں وزیر اعظم کا دورہ متوقع اور کون کون سے امیدوار وہاں سے میدان میں اتریں گے۔ جانے سے پہلے صرف اتنا کہیں گے کہ آپ کیپٹل ون ٹی وی کو سبسکرائب ضرور کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری معلومات کے حوالے سے آپ کے کمنٹس ہمارے لیے بہت زیادہ اہم ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے